आने वाले, बेकसों की दस्तगीरी करने वाले तेरे बंदे तेरे दरबार में हाथ उठाए हाजिर हैं। हमने उलमा के अकवाल सुने हैं कि रजब के 3 हुरूफ का मतलब रा से मुराद तेरी रहमत है, बा से मुराद तेरी तरफ से भलाई है, जीम से मुराद बंदे के जुर्म है। तेरी रहमत पुकार रही है कि मेरे बंदों के जुर्मों को रहमत और भलाई के दरमियान कर दो। इतने हाथ उठे हैं, इनमें कोई तो तेरा नेक बंदा होगा अल्लाह, जो सबसे तेरा मकबूल बंदा हो, तुझे उसी का वास्ता। मालिक आज की रात हमारी मगफिरत फरमा दे, हमारे गुनाह माफ कर दे, हमारे सगीरा गुनाह भी माफ कर दे, हमारे कबीरा गुनाह भी माफ कर दे, हमारे छुप कर किए हुए गुनाह भी माफ कर दे, हमारे ऐलानिया गुनाह भी माफ कर दे। ऐ सबसे बड़े माफ करने वाले, आज हमें माफ कर दे। रजब तेरा महीना है, हम तेरे बंदे हैं, तेरे हबीब के उम्मती हैं। अल्लाह आज की रात हमारी झोलियों में मगफिरत की खैर से नाज़िल हो जा, हमारे गुनाह माफ कर दे। अल्लाह रब्बे करीम, इन महीनों में खूब इबादतें करना नसीब कर दे। जो पीछे गुनाहों वाली जिंदगी गुजारी अल्लाह वो माफ कर दे, अब जो बाकी रह गई है वो अच्छी अता कर दे, सुन्नतों वाली अता कर दे, सजदों वाली अता कर दे, तिलावत वाली अता कर दे। हमें हराम देखने से बचा ले, हमें हराम बोलने से बचा ले, हराम सुनने से बचा ले, हराम खाने से बचा ले। अल्लाह बस तेरी रिजा वाले काम करना नसीब फरमा। ए रब्बे करीम, ए रब्बे करीम, अगर तू हम पर कोई आजमाइश भेजे हमें सब्र करने वाला बना, हर हाल में तेरा शुक्रगुजार बंदा बना दे। और अल्लाह जब तू माल दे तो खूब तेरी राह में खर्च करने का जज्बा भी अता फरमा। अल्लाह हमसे तेरे दीन की खिदमत ले ले, हमारी जबान में तासीर दे दे, हमारे औकात में बरकत दे दे, हमें हिम्मत दे, हमें सेहत दे, हमें दीन की खिदमत के लिए कबूल फरमा ले। ए रब्बे करीम, ईमान पर, दावत इस्लामी पर और अमीर अहले सुन्नत की गुलामी पर हम सबको इस्तिकामत अता फरमा। अल्लाह हम कमजोर हैं, तू खालिक है, तू मालिक है, तुझी से आफियत का सवाल है। मालिक जब तक जिंदा रखियो हर तरह की आफतों, मुसीबतों, बलाओं और वायरसों से महफूज रखना। ए अल्लाह चैन, सुकून, आफियत हमारा मुकद्दर फरमा दे। ए अल्लाह दुनिया में भी खैर, आखिरत में भी खैर हमारा मुकद्दर फरमा। अपने दर के सिवा किसी का मोहताज न करना। ए अल्लाह जिंदगी की आखिरी नमाज भी खड़े होकर मस्जिद में अदा करें, और आज जब आखिरी वक्त हो ईमान वाली, आफियत वाली, मदीने वाली और नबी पाक की दीद वाली हमें मौत अता फरमा। अल्लाहुम्मा रज़ुक़ना शहादतन फी सबीलिक वजअल मौती फी बलदी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। दुनिया में हर आफत से बचाना मौला, दुनिया में हर आफत से बचाना मौला, उक़बा में न कुछ रंज दिखाना मौला। बैठूं जो दरे पाक के पैगंबर के हुजूर, ईमान पे उस वक्त उठाना मौला, ईमान पे उस वक्त उठाना मौला। ए रब्बे करीम, कई बीमार आए होंगे, कई कर्जदार आए होंगे, कई बे औलाद आए होंगे, कई परेशान आए होंगे। ए अल्लाह कौन सी ऐसी तमन्ना है जो तेरे दर से पूरी ना हो सकती हो। तेरे बंदे तेरे दरबार में हाथ उठाए हाजिर हैं। ए अल्लाह हमारे बीमारों को शिफा अता फरमा, कर्जदारों के कर्जे उतर जाएं, बे औलादों को नेक और साले औलाद अता कर दे। ए अल्लाह रूठों को मना दे, बिछड़ों को मिला दे, कर्जदारों के कर्जे उतर जाए। जो मुकद्दमों में फंसे हैं अल्लाह उन मुकद्दमों से उनकी जान छुड़ा दे। जो जेलों में कैद है बेगुनाह उन्हें रिहा कर दे। ए अल्लाह करम कर, आज सबकी झोलियां भर दे। इज्तिमा में आए हैं, जब घर लौटे तो परेशानियां दूर हो चुकी हो, खुशखबरियां मुंतजिर हो। ए अल्लाह कई मुश्किलें तो ऐसी हैं हम सोचते हैं वो कैसे दूर होंगी, मगर मौला तू हर शय पर कादिर है। हमें अपनी कुदरत का नजारा दिखा। ए अल्लाह घर जाए तो खुशखबरियां मुंतजिर हो। ए अल्लाह हमारी मदद फरमा, हमारे मददगार पैदा फरमा। ए अल्लाह आज जितने लोगों ने हमसे मुलाकातें की, नियतें की, ए अल्लाह उन सबको नियतों पर इस्तिकामत अता फरमा। ए करीम, जो मांग सके वो भी अता कर दे, जो नहीं मांग सके हमारे हक में बेहतर है, ए अल्लाह वो भी अता कर दे। ए अल्लाह बस चैन, सुकून, आफियत का सवाल है। ए अल्लाह घबराहट, परेशानी, बेकरारी, टेंशन, इन सब चीजों से हमारी जान छुड़ा दे, पुरसुकून जिंदगी अता कर। ए डूबतों को बचाने वाले, ए बेकसों की दस्तगीरी करने, ए गुनाहगारों की मग़फ़िरत फरमाने वाले मौला, तेरे गुनाहगार, सियाहकार, बदकार, बेकार बंदे तेरे दरबार में हाजिर हैं। ए अल्लाह बस आज हमारी मग़फ़िरत फरमा दे, हमारे गुनाहों को माफ कर दे। हमने सुना कि कबीला बनु कल्ब की बकरियों के बालों की तादाद के मुताबिक गुनाहगार बख्शे जाएंगे। अल्लाह हम तो बहुत थोड़े हैं, अल्लाह तेरी रहमत बहुत बड़ी है। अगर आज बख्शे जाने वालों में हमारा नाम भी लिख लिया गया तो तेरी रहमत में कमी नहीं पड़ेगी। अल्लाह तेरा कुछ भी नहीं जाएगा। अगर हमें जन्नत में दाखिल कर दिया गया तो तेरी जन्नत में जगह भी कम नहीं होगी, तेरा कुछ नहीं जाएगा। हाँ, बेड़ा पार हो जाएगा। अल्लाह बख्शे जाने वालों में हमारा नाम लिख दे,
ہمارے ماں باپ کا نام لکھ دے, ہمارے بھائی بہنوں کا نام لکھ دے, ہمارے گھر والوں کا نام لکھ دے, ہمارے دوستوں کا نام لکھ دے, ہمارے رشتہ داروں کا نام لکھ دے, اللہ ہمارے مرحومین کا نام لکھ دے. اللہ آقا کی ساری امت کی بخشش فرما دے, ہمارے صغیرہ گناہ بھی معاف کر دے, ہمارے کبیرہ گناہ بھی معاف کر دے, ہمارے چھپ کر کیے ہوئے گناہ معاف. ہم مانتے ہیں گناہ بہت ہیں, ہم انکار نہیں کر رہے, ہم اقرار کرتے ہیں ہمارے بہت گناہ ہیں, لیکن ہمارے گناہ تیری رحمت کے آگے کچھ بھی نہیں ہے. تیری رحمت بہت بڑی ہے اللہ. کر بیٹھے گناہ بس بڑی امید سے آتا ہے, رحیم کے قریب کے در پر دامن پھیلایا ہے, مانگنے کی رات ہے. اللہ کرم کر دے, بس ہمیں محروم نہ کیجیے. حدیث میں جو ہم نے سنا پڑھا کہ چند مد نصیب ہوں گے جو اس رات نہیں بخشے جائے گے. اللہ ان محرومین میں ہمیں شامل نہ کیجیے مولا. ہم گناہگار ہیں مگر بندے تیرے, اللہ تجھے اپنا رب مانتے ہیں, اللہ تیرے حبیب کے غلام ہیں, تیرے حبیب علیہ السلام سے بڑی محبت کرتے ہیں, گناہگار ہیں مانتے ہیں, اللہ نہ باقی نہیں ہے, اللہ بندے تیرے. ہماری ماں ہمیں تکلیف میں نہیں دیکھ سکتی تھی, کبھی غلطی ہو جاتی ماں سے معافی مانگتے ہیں, اللہ وہ سینے لگا دیتی, وہ معاف کر دیتی تھی. اللہ تو ماں سے زیادہ اچھا پردہ ڈالی رکھی ہو مالک. دنیا میں بھی تو نے عیب چھپائے, جو تجھے معلوم ہے وہ بندوں کو معلوم نہیں ہے. اللہ تجھے تو خبر ہے کتنا برا ہوں, تو عیبوں کو میرے چھپا یا الہی. اللہ دنیا میں بھی عیب چھپائے ہیں نا, تو نے اپنے کرم سے چھپائے. لوگوں کے سامنے ہمارے عیب نہیں آئے, لوگ ہماری عزت کرتے ہیں. اللہ مرتے وقت بھی چھپا لینا, اللہ مرتے وقت چہرہ بگڑ جاتا ہے. ہم نے سنا ہے گناہ کروں گا, اللہ ہمارا چہرہ نہ بگڑے, لوگ دیکھ کر نہ کہے اتنی بڑی بڑی باتیں کرتا تھا, دیکھو اس کا چہرہ کیسا ہو گیا. اللہ کلمے والی, ایمان والی, عافیت والی کرم کر دے, مدینے والی موت عطا کرنا, جنت البقیع مدفن ہو جائے. اے اللہ قیامت کے دن جب پردے کھلے گے نا, جب اعمال کھلے, اے اللہ کریم اے ستار, اس دن بھی عیبوں پر پردہ ڈال دینا. یا الہی نام اے اعمال جب کھلنے لگے, الہی نام اے اعمال جب کھلنے لگے, عیب پوشے خلق ستار خطا کا ساتھ ہو. یا الہی رنگ لائے جب میری بے باکیاں, ان کی نیچی نیچی نظروں کی حیا کا ساتھ ہو. اے اللہ ادھر بھی بچا لینا اے کریم. بس آج بخش دے مولا, آج کرم کر دے مالک, آج مقدر میں تقدیر میں ہمیشہ کے لیے اپنی رضا لکھ دے. ایسا راضی ہو جا کہ پھر کبھی ناراض نہ ہونا. بس اے مالک اپنے کرم سے بخش دے. اور اب جو باقی رہ گئی, اے اللہ گناہوں میں گزار دی, پچھلی گندی گزار دی, اب جو رہ گئی ہے اے اللہ اچھی گزر جائے, اللہ اچھی گزر جائے, ایمان والی گزرے, عافیت والی گزرے, صحت والی گزرے, نیکیوں والی گزرے. 5 وقت کا نمازی بنا دے, قرآن پاک پڑھنے اور سمجھنے والا بنا دے. اے اللہ سنت رسول پر عمل کرنے والا بنا دے, حرام روزی سے بچا لے, حرام کاموں سے بچا لے. بس اے اللہ دین کی خدمت کے کاموں میں لگا دے. اچھے کام ایسے لے لے جو صدقہ جاریہ کے کام ہو, مرنے کے بعد بھی قبر میں ثواب کے تحفے آتے رہے. اے اللہ ایسی نیکیاں ہم سے کروا لے, تو چاہے گا تو ہوگی مولا. بس اپنے کرم سے ہم سے ایسے کام کروا لے. اے رب کریم نہ جانے کہاں تیرے بندے تیری بندیاں دعا میں شامل ہو گئے. اے اللہ بہت پریشان ہے لوگ, معاشی طور پر الگ پریشان, اے اللہ بیماریوں میں الگ ڈوبے ہوئے ہیں. کرم مولا, کرم کی رات ہے. اے اللہ روزگار میں برکتیں ڈال دے, اس قرض داروں کے قرضے اتر جائیں, بیماروں کو شفا مل جائے. اے اللہ بے اولادوں کو نیک اور صالح اولاد دے دے, جن کو اولاد دی ہے ان کو اولاد کا سکھ عطا کر دے. جو مقدموں میں پھنسے ہیں بیجا انہیں رہائی دے دے. اے اللہ جو جس پریشانی میں ہے تو نام بھی جانتا ہے, کام بھی جانتا ہے, بھر دے مولا جھولی بھر دے سب کی. اے اللہ جھولی بھر دے, خوشحال کر دے. اے اللہ آج ایسا کرم کر دے کہ جب اس دعا سے ہم فارغ ہوں تو ہماری پریشانیاں آسانیوں میں بدل گئی ہو. ہمیں اپنی قدرت کا نظارہ دکھا. کئی مشکلیں, کئی پریشانیاں تو ایسی ہیں مولا لوگوں کی زندگی میں کہ لگتا ہے یہ کیسے دور ہوں گی, یہ ہٹے گی کیسے یہ پریشانی. مولا تو چاہے تو سب ممکن ہے, کرم کر دے, ان مشکلوں سے نجات دے دے. اے اللہ دنیا میں بھی خیر, آخرت میں بھی خیر ہمارا مقدر کر دے. زوال نعمت سے بچا, حاسدوں کے حسد سے بچا, بد نظروں کی بد نظری سے بچا, شیطان کے شر سے بچا, جادو ٹونے آسیب سے بچا, زمینی اور آسمانی بلاؤں سے بچا, حاسدین کے حسد سے بچا. اے کریم اپنے کرم سے اپنے پسند کے بندوں میں ہمیں شامل فرما لے. اے کریم مولا, اے پروردگار, جہاں ہاتھ اٹھے ہوئے ہیں اتنے جو تیرا مقبول بندہ ہے تجھے اسی کے اٹھے ہوئے ہاتھوں کا واسطہ آج ہماری مغفرت فرما دے, ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے. ہم آج تجھ سے معافی مانگتے ہیں. استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ, ہمارے گناہ معاف کر.